अस्सलामुअलैकुम, बोल न्यूज़ में खुश आमदेद। मैं हूँ सहर फातमा। मैं हूँ सैयद रजी। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज करेंगे। गैर कानूनी मुकीम तारकीन की वापसी की डेडलाइन का आज आखिरी रोज है। कल से वापसी का रास्ता ना लेने वालों को हिरासत में लेकर डिपोर्ट किया जाएगा। जायदादें भी जब्त की जाएंगी। 1 नवंबर से कार्रवाई का प्लान भी तैयार कर लिया गया है। गिरफ्तारियों के बाद रखने के लिए आरजी कैंप में भी कायम कर दिए गए हैं। 1 माह के दौरान 2 लाख अफराद वापस भी लौट चुके। गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफराद के लिए पाकिस्तान छोड़ने का आज आखिरी रोज़। कल से मुल्कीगीर ऑपरेशन शुरू किया जाएगा। वजारत दाखिला ने मुल्की तारीख में पहली बार फॉरेन एक्ट के तहत तमाम सूबों को गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफराद की बेदखली का हुक्मनामा जारी कर दिया। पंजाब से गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्की अफराद के इनखला की तैयारियां मुकम्मल कर ली गईं। पंजाब के मुख्तलिफ अजला में होल्डिंग एरियाज भी कायम कर दिए गए। बलूचिस्तान हुकूमत ज़राए के मुताबिक सूबे से 25,000 अफराद वापस अफगानिस्तान चले गए हैं। सूबे में गैर कानूनी तौर पर रहने वालों की तादाद 2.5 लाख है। कोयटा में भी गिरफ्तार शुदगान को रखने के लिए 2 होल्डिंग सेंटर्स कायम किए गए हैं। ज़राए के मुताबिक कराची से तकरीबन 1.25 लाख अफगान शहरी वापस अपने वतन जा चुके हैं। मुल्क से अब तक 2 लाख के करीब गैर कानूनी मुकीम अफराद वापस जा चुके हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने ज़रूरी दस्तावेज़ात ना रखने वाले अफराद को 31 अक्टूबर तक अज़खुद मुल्क छोड़ने की मोहलत दी थी। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ कार्रवाई की तैयारियां मुकम्मल। मुल्क भर में 49 होल्डिंग एरिया और पॉइंट्स बना दिए गए हैं। पंजाब में तमाम 36 अजला में होल्डिंग सेंटर्स बना दिए गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा में 3, सिंध में 2, बलूचिस्तान में 3 होल्डिंग पॉइंट्स बनाए गए हैं। वतन वापसी के लिए 8 क्रॉसिंग पॉइंट्स इस्तेमाल किए जाएंगे। किसी भी सूरत हाल से निपटने के लिए खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने इमरजेंसी नंबर 1700 भी जारी कर दिया है। गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों के लिए तैयारियां कर ली गई हैं। कार्रवाई के हवाले से इसी हवाले से तफसीलात जान लेते हैं। नुमाइंदा खुसूसी सलमान आवान हमारे साथ लाइन पर मौजूद है। सलमान, क्या तैयारियां की गई हैं? जी बिल्कुल, आज आखिरी रोज है। डेडलाइन आज रात 12 बजे खत्म हो जाएगी और उसके बाद पाकिस्तान में मुकीम जितने भी गैर मुल्की हैं, चाहे वो अफगानिस्तान से ताल्लुक रखते हैं दीगर ममालिक से, उनके खिलाफ ऑपरेशन या अमली कार्रवाई का आगाज कर दिया जाएगा। अब तक की जो तफसीलात हैं उसके मुताबिक जो फिगर सामने आए हैं 30 अक्टूबर तक, उसके मुताबिक 1,04,000 से ज्यादा अफगान शहरी जो हैं, अफगान शहरियों की बात करें जो कि पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुकीम थे, वो जा चुके हैं, वापस जा चुके हैं। जबकि जो बकाया शहरी हैं उनके लिए जैसे कि आपने भी अब से कुछ देर पहले बताया कि होल्डिंग सेंटर्स या होल्डिंग पॉइंट जो है पाकिस्तान भर में कायम किए गए हैं। पंजाब के तमाम 36 अजला में कायम किए गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा में, पेशावर, हरीपुर और लंडी कोतल में ये कैंप कायम किए गए हैं। जबकि सिंध की अगर बात की जाए तो कराची में, किमाड़ी और मलीर में ये दोनों होल्डिंग पॉइंट्स या होल्डिंग एरियाज कायम किए गए हैं। बलूचिस्तान में कोयटा, पिशीन और चाही, जबकि गिलगित बल्तिस्तान और इस्लामाबाद के हाजी कैंप में भी एक होल्डिंग पॉइंट बनाया गया है। बुनियादी मकसद ये है कि डिपोर्टेशन से पहले जिन लोगों के खिलाफ कार्रवाई होगी, जिनके पास किसी किस्म के लीगल डॉक्यूमेंट्स मौजूद नहीं है पाकिस्तान में रहने के लिए, उनको लाकर इन होल्डिंग कैंप में, इन पॉइंट्स के अंदर रखा जाएगा। और इस हवाले से भी ये बात बड़ी ही काबिले जिक्र है कि हुकूमत पाकिस्तान की पूरी कोशिश है कि तमाम शहरी जो कि पाकिस्तान में गो के गैर कानूनी तौर पर रह रहे थे, कि जो वतन वापसी हो वो बाइज्जत हो। और इस बाइज्जत वतन वापसी के ऊपर खास तौर पर जोर दिया जा रहा है। इन पॉइंट्स के अंदर, इन होल्डिंग एरियाज के अंदर वतन वापसी पर जोर दिया जा रहा है। बहुत शुक्रिया सलमान आवान इन तफसीलात के लिए। और गैर मुल्कियों के इनखला से मुतालिक मजीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं निगरान वजीर दाखिला सिंध हारिस नवाज साहब। हारिस नवाज साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये बताइएगा कि अब तक कितने गैर मुल्की अपने वतन जा चुके हैं? देखें, सिंध में अभी तक तो बहुत कम तादाद है। उसकी वजह यह है कि हमने किसी को पुश नहीं किया। वी वांटेड कि ये वॉलंटरली अपने मुल्क को चले जाएं गैर मुल्की तारकीन वतन, लेकिन वो रिस्पॉन्स बहुत कम है। तकरीबन अभी 4,000 के करीब टोटल इस साल गए हैं। और लेकिन कल से क्योंकि हमने प्रॉपर अरेंजमेंट कर ली है, हर डिस्ट्रिक्ट में हमने टीमें बना दी हैं जिसमें डिप्टी कमिश्नर, सुपरिटेंडेंट पुलिस, नादरा, स्पेशल ब्रांच, सब लोग, FIA, सब लोग वहाँ पर होंगे। वो उनकी वेरीफाई करेंगे। और जो फर्स्ट फेज में जिनके पास कोई भी रजिस्टर्ड पेपर नहीं है और वो सारे जाली कागजात हैं या उन पर कोई पेपर नहीं है, उनको हम डिपोर्ट करेंगे। उसके लिए हमने प्रॉपर हाजी कैंप पे जगह इजमा कर दी है, जहाँ औरतों बच्चों के लिए भी अलग रिहाइश का इंतजाम है। और वहाँ पर जो भी आएंगे उनको फिर री वेरीफाई करेंगे। फिर ट्रेन के रास्ते हमने स्पेशल ट्रेन अरेंजमेंट की है, उसके रास्ते उनको बलूचिस्तान, और अगर इंडियन है तो उनको वाघा के रिपोर्टर के थ्रू उनको अपने मुल्कों में भेज देंगे। हारिस नवाज साहब, आपने बताया कि टीमें बनाई जा चुकी हैं। ये बताइएगा कि गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन किस तरह किया जाएगा? इट्स वेरी सिंपल। हमने पहले से ये 1 महीना जो मिला इसमें हमने तमाम इनके गूगल मैप की मैपिंग कर ली है, इनकी लोकेशन देख ली है।
کون کون سی جگہ پر ہیں, کہاں پر کوئی پرابلم ہو سکتی ہے, کہاں نہیں ہوگی, یہ بھی دیکھ لیے. نوٹیبلس کو ہم نے وارن کر دیا ہے, جب ہم جائیں گے تو ان کو ساتھ شامل کریں گے. خواتین ہماری لیڈیز پولیس جائے گی, سب جا کے پراپر طریقے سے کریں گے. ہماری کوشش ہے کہ کہیں بھی کوئی اننیسیسری ہمیں فورس استعمال نہ کرنی پڑے, لیکن اگر ضرورت پڑے گی تو وہ بھی کرے, کیونکہ پاکستان کے معاملے میں, پاکستان کی اکانومی کے بارے میں, پاکستان میں ٹیررزم کے حساب سے اب کوئی کمپرومائز نہیں ہے. اینڈ وی ہیو ٹو انشور کہ ملک کے حالات بہتر ہوں. حارث نواز صاحب, یہ بھی بتائے گا کہ مستقبل میں تارکین کی غیر قانونی آمد روکنے کے لیے کیا لاہ عمل اپنایا جائے گا؟ وہ بڑا سمپل کرتی ہے کہ تمام بارڈر سیل کرتی ہے, سوائے وہ ویلڈ ویزا کے کوئی کارڈ, کوئی رازداری کوئی اب نہیں چلے گی, سوائے جو ایک نارمل پروسیجر ہے کہ آپ نے پاکستان میں آنا ویزا لیں, پاکستان میں ویزے کے ایکسپائری سے پہلے اپنے ملک, ہمارا ملک چھوڑ کے اپنے ملک میں واپس قانونی طریقے سے ہی پاکستان میں آ سکے گا جس نے بھی آنا ہے. نگراں وزیر داخلہ سندھ حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ لائن پر موجود تھے, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کو دیے گئے ڈیڈ لائن میں آج آخری دن ہے. غیر ملکی مسافروں کا بے تحاشا رش ہے, تقریباً 90,000 افراد اب تک جا چکے ہیں. مزید تفصیلات جانتے ہیں لنڈی کوتل سے بول نیوز کے نمائندے شاہ رحمان شنواری سے. جی بتائیے گا شاہ رحمان. جی بالکل, پاکستان میں مقیم غیر قانونی طور پر غیر ملکیوں کے لیے دیے گئے ڈیڈ لائن میں آج آخری دن ہے. ترخم بارڈر کے راستے تقریباً 90,000 کے قریب غیر ملکی مسافر وہ ابھی تک جا چکے ہیں. میرے ساتھ اس وقت ایک افغانی مسافر موجود ہے, ان سے جانیں گے کہ ان کے تاثرات کیا ہے. ہم افغان لوگ آ رہے ہیں تو رستوں میں مشکلات ہے. ابھی ہمارا ادھر تیسرا دن ہے, کھڑے ہیں, کبھی ادھر جاؤ ادھر کھڑے ہو جاؤ, کبھی ادھر سے انٹری کرو, یہ فارم بناؤ, تو بہرحال بہت مشکل ہے. جی آپ نے ان کی باتیں سن لی, وہ کہہ رہے تھے کہ راستے میں بھی ہم نے 2 دن گزارے ہیں, کافی رش ہے, ٹریفک جام ہے, جس کے لیے انہوں نے اعلیٰ حکام سے اپیل کی. اور غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کو آج ہر صورت اپنے وطن واپس جانا ہوگا. گزشتہ روز مزید 11,500 سے زائد افغان باشندے چلے گئے. ملک کے مختلف علاقوں میں عارضی کیمپ بنائے گئے ہیں جس میں تمام تر انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں. مزید کیا صورتحال ہے جان لیتے ہیں بول نیوز کے نمائندگان سے. ہمیں لاہور سے اپڈیٹ کریں گے خرم ملک, کراچی سے ہمارے ساتھ خرم گلزار ہوں گے, پشاور کی صورتحال ہم جانیں گے نواب شیر سے, جبکہ حیدرآباد سے ہمارے ساتھ غلام شبیر موجود ہوں گے. سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں پشاور میں موجود ہے بول نیوز کے نمائندے نواب شیر سے. نواب شیر بتائیے پشاور میں کیا انتظامات کیے گئے ہیں؟ جی بالکل, پشاور سمیت خیبر پختونخوا سے غیر ملکیوں کے انخلاء کا سلسلہ جاری ہے, اور اس سلسلے میں خیبر پختونخوا کی حکومت نے صوبے بھر میں 3 ہولڈنگ کیمپ بنا دیے ہیں, جہاں پر عارضی جو کیمپ ہے وہ قائم کر دیے گئے ہیں, اور اس میں جو ہے وہ تمام تر انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں. یہاں پر جو ہے وہ غیر ملکیوں کی رجسٹریشن کی جائے گی, اور رجسٹریشن کے بعد ان کو جو ہے اپنے اپنے ملکوں میں ڈپورٹ کیا جائے گا. میں اس وقت پشاور کے ناصر باغ کے مقام پر جو ہولڈنگ کیمپ اور رجسٹریشن کیمپ بنائے گئے ہیں وہاں پر موجود ہوں, اور اگر میرا کیمرہ مین آپ کو تو اس وقت نادرا کی ٹیمیں یہاں پر پہنچ چکی ہے. 7 موبائلز وین ہے یہاں پر ان کے, جو کہ افغانیوں کی رجسٹریشن جو ہے وہ کریں گے, اور ان کا تقریباً 24 افراد جو ہے وہ عملہ تعینات رہے گا. جبکہ اس کے ساتھ ساتھ جو ریسکیو اور جو دیگر PDMA اور جو ضلع انتظامیہ ہے وہ بھی یہاں پر ان کا عملہ بھی تعینات کیا جا چکا ہے, اور یہاں پر جو ہے تقریباً تمام تر انتظامات مکمل کیے جا چکے ہیں. جبکہ یہاں پر جو خواتین ہیں ان کے لیے الگ رجسٹریشن ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. پشاور کی صورتحال بتا رہے تھے, ابھی ہم رخ کریں گے کراچی کا, اور وہاں پر ہمارے نمائندے خرم گلزار موجود ہیں. خرم آپ کی جانب ہم آئیں گے, بتائیے گا آپ کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں اور کیا کارروائیاں کی جا رہی ہیں؟ جی بالکل, ضلع کیماڑی میں حاجی کیمپ ہے, یہاں پہ ایک ہولڈنگ کیمپ بنا دیا گیا ہے. سندھ کی بات کریں تو 3 سندھ میں ہولڈنگ کیمپ بنائے گئے ہیں, جو ایک ہے, دوسرا حیدرآباد اور پھر جیکا آباد ہے. یہ 3 پوائنٹس رکھے گئے ہیں. جبکہ کراچی میں جو ہولڈنگ حاجی کیمپ میں بنایا گیا ہے اس میں نادرا FIA اور اسپیشل برانچ کا عملہ موجود ہوگا, جو کہ یہاں آنے والے جو غیر ملکی ہیں ان کا ریکارڈ چیک کیا جائے گا. ساتھ ہی اگر کسی کو کوئی ریکارڈ کرائم میں کوئی ملوث رہا ہے تو اسے فوری طور یہاں پہ ہولڈنگ کیمپ میں ہی روک لیا جائے گا. ساتھ ہی اس کے علاوہ جو یہاں پہ غیر قانونی طور پر مقیم افراد ہیں ان کی ڈیڈ لائن ختم ہونے بس کچھ ہی گھنٹے باقی رہ گئے ہیں, اور حکومت کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ رضاکارانہ طور پہ جو آج انہی چند گھنٹوں میں جانا چاہتے ہیں وہ فوری طور پہ ہولڈنگ کیمپ پہنچیں گے, یا پھر ان کو لے کر ہولڈنگ کیمپ میں رکھا جائے گا, جس کے بعد انہیں یہاں سے کراچی سے حیدرآباد اور پھر جیکا آباد کے ذریعے بسوں کے ذریعے یہاں سے ملک بدر کیا جائے گا. ٹھیک ہے خرم, ساتھ ہی رہے گا. رخ کر لیتے ہیں لاہور کا, وہاں موجود ہیں بول نیوز کے نمائندے خرم ملک. خرم, یہ بتائیے کہ لاہور میں بھی کیا عارضی کیمپس بنائے گئے؟
अच्छा बिल्कुल, लाहौर में भी आरजी कैंप जो है वो कायम किए गए हैं। अगर लाहौर समेत पंजाब भर की बात करें तो पंजाब भर में जो है पॉइंट्स, होल्डिंग पॉइंट्स जो है वो कायम किए गए हैं, क्योंकि आज गैर मुल्की और गैर कानूनी तौर पर जो पाकिस्तान में तारकीन है उनकी आज आखिरी जो है वो डेडलाइन है। तकरीबन 12 घंटे जो है वो रह चुके हैं और 12 घंटे तक जो अपने होल्डिंग पॉइंट्स में अपनी रजिस्ट्रेशन करवा लेगा वो बाइज्जत तरीके से 3 नवंबर को जो है पंजाब से जो रवानगी का सिलसिला शुरू हो रहा है वो यहाँ से रवाना होगा। मरहलावार रवानगी जो है वो शुरू की जाएगी। लाहौर, रावलपिंडी, डीजी खान, साहिवाल और शेखपुरा और दीगर जो पंजाब के शहर हैं वहाँ से मुख्तलिफ मरहलों में जो है वो यहाँ से जो तारकीन रजिस्टर्ड होंगे उनको जो है वो मरहलावार जो है वो यहाँ से रवाना किया जाएगा। आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। अभी हम रुख करेंगे कोयटा का, जहाँ दानिश मुराद हमारे नुमाइंदा हमारे साथ मौजूद हैं। दानिश, आप बताइएगा, आप क्या सूरत हाल देख रहे हैं? डेडलाइन का आज आखिरी रोज है। जी देखिए, कोयटा में जो आज गैर कानूनी तौर पर मुकीम तारकीन वतन है उनका आज आखिरी रोज़ है। इंतज़ामात हुकूमत की जानिब से जो है वो किए जा रहे हैं, जबकि कोयटा की अगर हम सिर्फ बात करें तो कोयटा में 2 जो होल्डिंग सेंटर्स हैं वो उनका क़याम जो है वो आया गया है। इस वक्त मैं जिस होल्डिंग सेंटर में मौजूद हूँ ये आजी जो कैंप है उसके नाम से मशहूर है, जबकि जो दूसरा होल्डिंग सेंटर है वो PCSIR के नाम से मशहूर है। इस वक्त जिस होल्डिंग सेंटर में मैं मौजूद हूँ यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि 300 अफराद को जो है वो रखने की यहाँ पर गुंजाइश, जबकि जो दूसरा जो PCSIR जो सेंटर है वहाँ पर 500 अफराद को जो है वो रखने की गुंजाइश है और उनके लिए सहूलियात जो है वो मुकम्मल की जा रही है। यहाँ पर भी जो हमने दौरे किए तो वो कमरे वगैरह तो बना दिए गए हैं, चीज़ें जो है वो की जाएँ, लेकिन उनमें जो सहूलियात है वो जो है वो उनका क़याम जो है वो चीज़ें वो उसमें अमल में लाई जा रही हैं। हुकूमत बलूचिस्तान रुख कर लेते हैं हैदराबाद का, वहाँ मौजूद है गुलाम शब्बीर। गुलाम शब्बीर, बताइए हैदराबाद में क्या इंतजामात किए गए? जी बिल्कुल, हैदराबाद रीजन में गैर कानूनी मुकीम अफराद के इनखला के लिए हिकमत अमली इंतज़ामिया ने तैयार कर लिए और गैर कानूनी मुकीम जो अफराद है उनका सर्वे मुकम्मल कर लिया गया है। गुज़िश्ता हफ्ते DIG और डिवीज़नल कमिश्नर के ज़ेरे सदारत जो इजलास हुआ है जिसमें 9 अजला के जो SSPs हैं और अफसरान हैं वो शामिल हुए हैं, जिसमें जो नादरा के जो दिए गए एदाद शुमार के मुताबिक रीजन हैदराबाद में 1,25,000 तक जो गैर कानूनी मुकीम अफराद मौजूद हैं, जबकि हैदराबाद की अगर बात करें तो 22,000 तक गैर कानूनी मुकीम जो अफराद हैं वो मौजूद हैं। और गुज़िश्ता रात से ऑपरेशन और शनाख्त और कार्रवाइयों का जो आगाज है वो हैदराबाद पुलिस की आप हमारे साथ ही रहिएगा। अभी रुख करेंगे सखर का, वहां जानते हैं कि वहां की क्या सूरत हाल है शाहिद अली से। जी शाहिद, अपडेट कीजिएगा, क्या सूरत हाल देख रहे हैं आप वहां की? से गैर मुल्कियों के खिलाफ ऑपरेशन शुरू किया जा रहा है। जो यहाँ गैर कानूनी तौर पर रिहाइश पजीर है उनके खिलाफ ऑपरेशन होगा, लेकिन हमारे पाकिस्तान में जो पख्तून हैं, जो हमारे यहाँ के पख्तून हैं, वो भी ये चाहते हैं जो गैर मुल्की हैं यहाँ से उनको उनके वतन वापस भेजा जाए। इस बारे में हम बात करते हैं। ये हमारे साथ एक पख्तून है जो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग पाकिस्तानी हैं। पाकिस्तान हुकूमत ने जो फैसला किया वो भी अच्छा फैसला किया। अफगान लोग जो अपना घर पे जाए वो भी अपना खुशी से जाए, बस हमारा तो ये है कि अफगानी अपने घर जाए, अपने खुशी से जाए। ये पख्तून है, ये यहाँ पाकिस्तान में कारोबार करते हैं। यहाँ पर हमारे बहुत सारे पख्तून भाई हैं जो यहाँ गैर कानूनी तौर पर मौजूद तारकीन वतन के लिए आज आखिरी रोज़ है। मुख्तलिफ शहरों से हमारे नुमाइंदगान अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। खबर देंगे अब खेल के मैदान से, जहां पाकिस्तान के पास वर्ल्ड कप सेमीफाइनल की दौड़ में शामिल होने का आखिरी मौका है। कैलकाटा स्टेडियम में बंगाल टाइगर्स को हर सूरत जेर करना होगा। शिकस्त हुई तो बाबर 11 को सेमीफाइनल से पहले वापस आना होगा। मैच के लिए कौमी टीम में 3 तब्दीलियों का इम्कान है। इमामुल हक की जगह फखर जमान, मोहम्मद नवाज की जगह सलमान अली आगा, शादाब खान की जगह उसामा मीर को टीम में शामिल किया जा सकता है। क्या ईडन गार्डन में पाकिस्तानियों का दिल गार्डन होगा या फिर बंगाल टाइगर्स अगर मगर का चांस भी तमाम कर देंगे? बाबर 11 के पास गलती का कोई चांस नहीं। टूर्नामेंट में आस बरकरार रखना है तो ग्राउंड से जीत कर ही आना है। वर्ल्ड कप का 31वां और अहम तरीन मार्का दोपहर 1:30 बजे शुरू होगा। कौमी टीम 6 मैचेस में सिर्फ 4 पॉइंट्स के साथ 7वें नंबर पर है। बांग्लादेश 2 पॉइंट्स के साथ 9वें नंबर पर बराजमान है। कोलकाता के स्टेडियम में शाहीनों ने भरपूर प्रैक्टिस की। बैटिंग और बॉलिंग के साथ फील्डिंग पर भी खास तवज्जो दी गई। वर्ल्ड कप मुकाबलों में दोनों टीमें 2 बार आमने सामने आ चुकी हैं। 1999 में बांग्लादेश ने पाकिस्तान को शिकस्त से 2-4 किया। 2019 में पाकिस्तान ने बंगाल टाइगर्स को शिकस्त का मजा चखाया। ICC वर्ल्ड कप है। पाकिस्तान बांग्लादेश
آج کیلکٹا میں مد مقابل ہوں گے۔ کیلکٹا اسٹیڈیم میں فینس کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں اعجاز وسیم باکری سے۔ جی اعجاز۔ میں کولکتہ کے ایڈن گارڈن اسٹیڈیم میں موجود ہوں۔ پاکستان اور بنگلہ دیش آج یہاں پر مد مقابل ہونے جا رہے ہیں۔ ابھی تک فینس کی آمد شروع نہیں ہوئی ہے، لیکن ہمارے ساتھ کچھ یہاں کے لوکل فینس موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، کیونکہ پاکستان ٹورنامنٹ میں 4 میچز ہارا ہوا ہے، لیکن یہاں کولکتہ میں ہم نے نوٹ کیا ہے کہ بڑی تعداد میں فینس پاکستانی ٹیم کی کل پریکٹس دیکھنے آئے تھے اور پاکستانی پلیئرز نے ان کے ساتھ سیلفیز بھی بنوائی ہیں۔ سو ان سے بات کرتے ہیں۔ آپ یہیں کولکتہ سے ہیں؟ یس۔ کیا امیدیں ہیں؟ پاکستان 4 میچز ہار کے آئے ہوئے اور آپ کے شہر آئے ہوئے ہیں۔ آج تو مطلب ہم یہی سوچ رہے ہیں کہ آج پاکستان جیت جائے، ہم یہی چاہتے، دل سے چاہتے ہیں ایک دم۔ اور پاکستانی ٹیم میں آپ کا فیوریٹ پلیئر کون سا ہے؟ شاداب خان۔ شاداب خان آپ کے فیوریٹ ہے، اور لگتا ہے شاداب تو چانسز نہیں ہے آج ان کے کھیلنے کے، کیونکہ ان کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے آج۔ کیوں، کیا ہو گیا اس کو؟ ہم تو اسی کو دیکھنے کے لیے آئے ہیں ادھر۔ آپ آ گیا ہو، آپ کا فیوریٹ کون سا پلیئر ہے؟ شاداب خان۔ ہاں۔ تو آج بیڈ لک ہے آپ کی کہ شاداب تو آج کھیل ہی نہیں رہے ہیں۔ بیڈ لک ہے بہت۔ اچھا، پاکستانی ٹیم کا بنگلہ دیش سے مقابلہ ہے، آپ کو کیسا مقابلہ دیکھ رہے ہیں اور آپ کیا ہوپ کرتی ہو پاکستان کیسا کھیلے آج؟ پاکستان جیتے گا، سچ میں جتنا ہی پڑے گا، اچھے سے جیسے ہی کر کے ہو، جتنا ہی پڑے گا پاکستان کو اچھے۔ سو آپ نے یہ کولکتہ کی لڑکیوں کی گفتگو سنی ہے، ایک تو یہ شاداب خان کی فینز ہیں، اور یہ بیڈ لک ہے کہ شاداب خان آج کی پلینگ 11 کا حصہ نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ شاداب کو چنئی میں جو سر پہ چوٹ لگا تھا، اس وجہ سے وہ ابھی تک ریکور پوری طرح نہیں کر پائے، تو آج کا میچ نہیں کھیل رہے۔ کچھ دیر بعد فینز کی آمد بھی شروع ہو جائے گی اور دونوں ٹیمیں بھی یہاں اسٹیڈیم۔ بہت شکریہ اعجاز وسیم آپ کا۔ سیمی فائنل میں انٹری کی آخری امید، پاکستانی ٹیم اپنا 7واں میچ بنگلہ دیش کے مد مقابل آج کھیلے گی۔ ملک بھر کے کرکٹ شائقین قومی ٹیم کی جیت کے لیے پرجوش ہیں، کہتے ہیں سیمی فائنل کے لیے میچ جیتنا انتہائی ضروری ہے۔ نہیں آتا کہ یہاں پر اچھا کھیلتے ہیں، وہاں جا کے کیا ہو جاتا ہے۔ انشاءاللہ آگے سے امید تو ہے آگے سے آگے اچھا ہوگا۔ لوگوں کی پرفارمنس جا ہی نہیں رہی بالکل بھی صحیح، نہ بولر چل رہے نہ بیٹسمین چل رہے۔ آج پاکستان جیت گیا تو پاکستان کا سیمی فائنل کا چانس ہو جائے گا انشاءاللہ۔ جس ٹیم مرضی سے ہو، لیکن انڈیا سے ان کو جیتنا تھا، لیکن وہاں جا کے ہار کے آ گئے ہیں۔ پہلے بھی پاکستان 3 میچ ہار چکا ہے، ٹھیک ہے، تو اب یہ پاکستان کو میچ جیتنا چاہیے۔ یہ جو میچ ہمارے لیے اتنا امپورٹنٹ ہے کہ ہم یہ میچ جیتیں گے تو ورلڈ کپ جیت سکتے ہیں، مگر پاکستانی ٹیم جو کھیلتی تھی وہ کھیلتی بھی نظر نہیں آ رہی مجھے۔ آج بھی ہمیں نہیں لگتا کہ ہماری ٹیم کچھ کر سکے گی، تو ہم تو بالکل مایوس ہو چکے ہیں۔ آج کے لیے جو جیت ہے نا، جو پاکستان کے لیے بہت ضروری ہے، اس لیے انشاءاللہ تعالی پاکستان جیتے گا بھی۔ یہ بڑی محنت سے کھیل رہے ہیں، ان کو ہمیں موٹیویٹ کرنا چاہیے بجائے ان کے کہ ہم ڈسکریج کریں۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں گے پاکستانی کرکٹ بورڈ میں ہلچل مچ گئی۔ قومی ٹیم کو لگاتار 4 میچز میں شکست کے بعد چیف سلیکٹر انضمام الحق پلیئرز ایجنٹ کمپنی سے تعلق کے الزام میں مستعفی ہو گئے۔ انضمام الحق نے کہا کہ الزام ثابت کریں، احتساب کے لیے دستیاب ہوں۔ ہر پاکستانی 3 چیزیں، ایک وہ ڈاکٹر بھی ہے، ایک وہ مفتی بھی ہے، ٹھیک ہے جی، اس کو سارا ہے، اور ایک وہ سلیکٹر بھی ہے، تو یہ بڑا مشکل جاب ہے۔ کرکٹ ورلڈ کپ میں ٹیم کی بدترین ناکامی پر خاموشی پروقار، موقع ملتے ہی انضمام نے اختیار کی راہ فرار۔ پلیئرز ایجنٹ کمیٹی سے حاصل شدہ مبینہ مفادات، پے در پہ لگے الزامات، خود پر جب آئی بات، چیئرمین پی سی بی سے بھی نہ ہو سکی ملاقات۔ چیف سلیکٹر انضمام الحق کا میٹر ہوا شارٹ، سابق کپتان نے پی سی بی سے راہیں جدا کرتے ہوئے چیف سلیکٹر کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ انضمام الحق نے ایک بیان میں کہا کہ پلیئرز ایجنٹ کمپنی سے کسی قسم کا تعلق نہیں۔ الزامات لگانے پر بورڈ سے کہا ہے کہ کوئی شک ہے تو انکوائری کر لیں۔ فون پر بتایا گیا کہ 5 لوگوں کی کمیٹی بنائی گئی ہے، پی سی بی تحقیقات کرے، دستیاب ہوں، کمیٹی انکوائری کر لے، تب تک عہدات چھوڑ دیتا ہوں، بغیر شواہد کے باتیں کرنے والے ثبوت دیں۔ انضمام الحق کو رواں برس 7 اگست کو چیف سلیکٹر بنایا گیا تھا۔ اس سے قبل اگست 2016 سے جولائی 2019 تک بھی قومی سلیکشن کمیٹی کے سربراہ کی حیثیت سے خدمات انجام دے چکے ہیں۔ ٹیم کے انتخاب کے عمل سے متعلق میڈیا میں رپورٹ ہونے والے مفادات کے ٹکراؤ کے حوالے سے الزامات، پی سی بی نے تحقیقات کے لیے 5 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی۔ کمیٹی اپنی رپورٹ اور سفارشات پی سی بی کی انتظامیہ کو جلد پیش کرے گی۔ کمیٹی میں کرنل ریٹائرڈ خالد، کرنل ریٹائرڈ اختر، ڈائریکٹر میڈیا عالیہ رشید شامل ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کمیٹی میں ایک لیگل اور آڈٹ ٹیم کا نمائندہ بھی شامل ہوگا۔
اور اب خبر سیاسی میدان سے۔ نون لیگ کے قائد نواز شریف کی زیر صدارت اہم اجلاس جاتی عمرہ میں جاری ہے۔ نواز شریف 4 سال بعد پاکستان میں پارٹی کے اعلیٰ سطح کے اجلاس کی صدارت کر رہے ہیں۔ اجلاس میں شہباز شریف، مریم نواز، حمزہ شہباز سمیت اعلیٰ لیگی قیادت شریک ہے۔ اجلاس میں موجودہ ملکی سیاسی صورتحال اور آئندہ عام انتخابات کی تیاریوں پر غور ہو رہا ہے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں بول نیوز کے نمائندے اخلاق باجوہ سے۔ کیا تفصیلات ہیں؟ کون کون اس اجلاس میں شریک ہے؟ کیا کوئی خبر آ رہی ہے؟ جی بالکل، نواز شریف کی زیر صدارت جو ہے وہ پارٹی کا اجلاس جو ہے وہ اس وقت جاری ہے۔ اجلاس میں پاکستان مسلم لیگ نون کے مرکزی صدر اور سابق وزیر اعظم شہباز شریف موجود ہیں، جبکہ چیف آرگنائزر مریم نواز، سابق وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز شریف، سابق وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار، ملک احمد خان، انوشا رحمان بھی اجلاس میں شریک ہیں، جبکہ سلمان شہباز کو خصوصی طور پر جو ہے اس اجلاس میں جو ہے وہ بلایا گیا ہے، جبکہ پرویز رشید، مریم اورنگزیب، خواجہ آصف سمیت دیگر پارٹی رہنما جو ہے وہ اس اجلاس میں شریک ہے۔ اجلاس میں جو ہے وہ موجودہ ملکی سیاسی صورتحال، آئندہ عام انتخابات سمیت دیگر اہم امور پر جو غور ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ پارٹی ذرائع کے مطابق اجلاس میں نواز شریف کی سیاسی سرگرمیاں دوبارہ شروع کرنے پر بھی بحث جاری ہے، جبکہ اجلاس جاری ہے۔ اخلاق باجوہ نے اپڈیٹ کیا، بہت شکریہ۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے عام انتخابات سے متعلق کیس میں فریق بننے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے فاروق ایچ نائک نے اپنا وکالت نامہ بھی جمع کروا دیا۔ کیس میں باقاعدہ فریق بننے کے لیے درخواست دائر کر دی ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 2 نومبر کو عام انتخابات سے متعلق کیس کی سماعت کرے گا۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے عام انتخابات سے متعلق کیس میں فریق بننے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے فاروق ایچ نائک نے اپنا وکالت نامہ جمع کرا دیا۔ کیس میں باقاعدہ فریق بننے کے لیے درخواست بھی دائر کر دی گئی ہے۔ سپریم کورٹ بار انتخابات اسلام آباد پرنسپل سیٹ پر پولنگ جاری ہے۔ سپریم کورٹ اسلام آباد پرنسپل سیٹ پر 678 وکلا اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ اس حوالے سے مزید جان لیتے ہیں بول نیوز کے نمائندے طیب بلوچ سے۔ طیب بتائیے۔ جی، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات کے حوالے سے پولنگ کا عمل جو ہے وہ جاری ہے، اور یہ پولنگ کا عمل آج صبح 8:30 بجے شروع ہوا تھا اور آج شام 5 بجے تک جو ہے وہ جاری رہے گا۔ اسلام آباد کے اندر رہنے والے وکلا جو ہیں وہ اپنا حق رائے دہی جو ہے وہ اسلام آباد پرنسپل سیٹ پر جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں، جبککہ ملک بھر میں جو ہے وہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے انتخابات کے لیے 12 پولنگ اسٹیشن بنائے گئے ہیں، اور تقریباً 3757 وکلا جو ہیں وہ آج اپنا حق رائے دہی استعمال کر رہے ہیں۔ اور اس حوالے سے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر، سیکرٹری اور جنرل سیکرٹری، ایڈیشنل سیکرٹری کا جو ہے وہ چناؤ ہونا ہے، تو یہ سالانہ انتخابات ہوتے ہیں۔ تو اس حوالے سے آج جو کانٹے دار مقابلے کی توقع کی جا رہی ہے وہ سردار شوکت حیات اور میاں عبدالقدوس کے درمیان ہے۔ میاں عبدالقدوس کا تعلق جو ہے وہ حامد خان گروپ سے ہے، جبکہ سردار شوکت حیات پولنگ کا عمل جاری ہے، وکلا اپنا حق رائے دہی استعمال کر رہے ہیں۔ طیب بلوچ آپ سے مزید بھی اپڈیٹس دیتے رہیں گے، فی الوقت شکریہ۔ آگے بڑھیں اور خبر دیں کہ حکومت نے گیس بہت مہنگی کر دی۔ گھریلو صارفین کے لیے گیس ٹیرف میں 172% کا بڑا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ کمرشل صارفین کے لیے گیس 136% مہنگی کر دی گئی۔ گیس نرخ میں سب سے زیادہ اضافہ سیمنٹ انڈسٹری کے لیے کیا گیا ہے۔ گیس مہنگی ہو گئی، وفاقی حکومت نے منظوری دے دی، اطلاق 1 نومبر سے ہوگا۔ پروٹیکٹڈ صارفین پر فکس چارجز 10 روپے سے بڑھا کر 400 روپے کر دیے گئے۔ نان پروٹیکٹڈ گھریلو صارفین کے لیے گیس کی قیمت میں 172% سے زائد اضافہ ہوا۔ ماہانہ 25 مکعب میٹر کی قیمت 200 سے بڑھا کر 300 روپے فی MMBTU مقرر۔ ماہانہ 60 مکعب میٹر کی قیمت 300 سے بڑھا کر 600 روپے۔ پلانٹس کے لیے 1050 روپے۔ سیمنٹ فیکٹری 4400 روپے فی MMBTU۔ CNG سیکٹر 3600 روپے۔ برآمدی صنعتیں اور غیر برآمدی صنعتوں کے لیے 2200 روپے فی MMBTU مقرر کر دی گئی۔ اور اسی پر عوام نے کیا رد عمل دیا ہے، آپ کو سنواتے ہیں۔ 200% بڑھ گیا ہے، کوئی پرسان حال ہی نہیں، غریب کیا کرے گا، اور کئی علاقوں میں یہ اس مہینے کے اینڈ تک گیس ہی نہیں آنی۔ مشکلات ہے کہ ہم گھر جاتے ہیں، گھر کا کھانا نہیں ملتا اور باہر سے ہمیں کھانا پڑتا ہے۔ گیس مہنگی ہوگی اور گیس نہ آئی تو اوپر LPG جو گیس ہے وہ بہت ہی کاسٹلی ہے، وہ عام بندہ تو برداشت نہیں کر سکتا۔ گیس میں یہ گھر کا صبح اسکول بچوں کو پریشانی ہے، جو ناشتے کا پریشانی ہے، رات کو 10 بجے گیس بند کرتے ہیں، صبح 6 بجے کبھی 7 بجے، ابھی تو گیس آتا نہیں ہے۔ گیس نہیں ہوتی تو آفیسز سے ہم لیٹ ہو جاتے ہیں، کام وغیرہ سے، جس طرح صبح ہم لیٹ ہو گئے ہیں۔ IMF ورلڈ بینک سے قرضہ لیا جا رہا ہے، وہ اپنے مفاد کے لیے لیا جا رہا ہے، کسی پہ بھی کوئی خرچہ نہیں کیا گیا ہے۔ طرف بولتا ہے کہ بھائی سستا ہی آ رہا ہے، دوسری طرف
जो चीज़ भी देखो तो ऊपर ही जा रहे। तो गैस तो आती नहीं है, कीमतें बढ़ाने का फ़ायदा क्या है ये बताओ। IMF का जब सेटलमेंट हो जाए, 2 तारीख को आने वाले हैं ना, वो मीटिंग हो जाए, दूसरी किस्त मिल जाए, उसके बाद आएगा दीजिए। और अब जिक्र गजा की सूरत हाल का। फलस्तीनियों के खिलाफ इसराइली जारियत 25वें रोज भी जारी है। 24 घंटे के दौरान गजा पर 600 से ज्यादा हमले कर दिए गए। शोहदा की मजमूई तादाद 8400 तक जा पहुंची। इसराइली तैयारों ने अल-कुद्स, इंडोनेशिया और तुर्क फ्रेंडशिप अस्पतालों को निशाना बनाया। इसराइली टैंक नाबल्स, जिला जैतून, हेब्रोन और कबातिया में दाखिल हो गए। 25 रोज से बारूद की बारिश। गजा, मलियामेट, मगरिबी किनारे का भी बुरा हाल। 24 घंटे में 600 से ज्यादा हमले। ताज़ा कार्रवाइयों में मजीद 55 फलस्तीनी शहीद, मुतादिद जख्मी हो गए। शोहदा की मजमूई तादाद 8400 तक जा पहुंची। 21000 से जायद अफराद जख्मी हैं। इजरायली फौज ने एक बार फिर शहरी आबादी को निशाना बना डाला। तुर्क फ्रेंडशिप अस्पताल के करीब बमबारी से 23 अफराद शहीद हो गए। इंडोनेशिया अस्पताल को भी तीसरी बार जारहियत का निशाना बनाया गया। तमाम 10 अस्पतालों को खाली करने की वार्निंग जारी कर दी गई। सेहूनी टैंक गजा की जानिब पेशकदमी करते हुए जिला जैतून में दाखिल हो गए। नाबल्स में ज़वाटा कब्जे और गजा के अल बरीह कैंप को भी निशाना बनाया गया। अरब मीडिया के मुताबिक इजरायली तैयारों ने रफा के मगरिबी हिस्सों में भी शदीद हमला किया। काबिज फोर्सेज ने नाबल्स के खुसूसी अस्पताल पर भी धावा बोला। अल जवाइद में भी घर पर बमबारी से बच्चों समेत 13 अफराद शहीद हो गए। जबालिया कैंप पर हमले में मजीद 3 अफराद जाम शहादत नोश कर गए। मगरिबी किनारे में भी अब तक 120 अफराद शहीद, 1960 जख्मी हो चुके। कबातिया में जंगजुओं ने सड़क से गुजरती बख्तरबंद गाड़ी तबाह कर डाली। शहर के गली कूचों में हमास और इजरायली फौज में झड़पें जारी हैं। बख्तरबंद गाड़ियों का काफिला नाबल्स में दाखिल हो गया। 2 जंगजुओं की गिरफ्तारी का दावा कर दिया गया। काबिज फौज ने रुकने पार्लियामेंट डॉक्टर नासिर को हिरासत में ले लिया। सेहूनी फौज रात गए बैरूनी कस्बे पर भी टूट पड़े। लेबनान की सरहद पर हिजबुल्लाह और इजरायली फौज में झड़पें जारी हैं। 2 तरफा फायरिंग से इलाके में सूरत हाल मजीद कशीदा हो गई। अमरीकी गुलकारा और अदाकारा सेलेना गोम्स ने गजा की सूरत हाल पर दिल बर्दाश्ता होकर सोशल मीडिया से ब्रेक लेने का ऐलान कर दिया। इसराइली दहशतगर्दी की मजम्मत करते हुए लिखा कि लोगों को जुल्म और तकलीफ से बचाने के काबिल नहीं हूँ। उन्होंने मजीद कहा कि मासूम लोगों को कत्ल होते देखकर दिल टूट गया है। किसी भी गिरोह से नफरत करना, दहशतगर्दी का निशाना बनाना और कत्ल करना हौलनाक है। अमेरिका में पाकिस्तानी निजात डॉक्टर तलत का कत्ल का मुल्जिम गिरफ्तार कर लिया गया। 24 साल मुल्जिम जोसेफ से तफ्तीश जारी है। पाकिस्तानी डॉक्टर का बहिमाना कत्ल, कम्युनिटी सदमे का शिकार मुल्जिम कानून की गिरफ्त में आ गया। मुल्जिम ने चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर तलत जहां पर दिन दिहाड़े उनके अपार्टमेंट के सामने हमला किया। तलवार के पै दर पे वार के बाद मौत के घाट उतार दिया। पुलिस ने हमला करने वाले 24 साल मुल्जिम माइल्स जोसेफ को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने खदशा जाहिर किया है कि ये नफरत पर मबनी जुर्म है जिसकी तहकीकात की जा रही है। मस्जिदुल अंसार इस्लामिक सेंटर ने मकतूला के अहले खाना से ताज़ियत का इजहार करते हुए दीगर अरकान को चौकस और बाखबर रहने की तलकीन की है। डॉक्टर तलत रवां साल जुलाई में टेक्सास मुंतकिल हुई थी। उनका ताल्लुक कराची से है। खबर शामिल करेंगे तुर्बत से, जहां पुलिस चौकी पर रात गए हमला किया गया। दहशतगर्दों की फायरिंग से अहलकार समेत 5 मजदूर जाँ बहक हो गए। बुज़दिलाना वार, तुर्बत हुआ खून से लाल। रात के नासराबाद में पुलिस थाने पर नामालूम मुसल्लह अफराद ने हमला कर दिया। फायरिंग से पुलिस एहलकार अस्सा जान और 4 मजदूर शहीद हो गए। जाँ बहक होने वाले मजदूरों का ताल्लुक पंजाब के जिला मुजफ्फरगढ़ से है। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर इलाके को घेरे में ले लिया। शवाहिद इकट्ठे किए। मुलजिमान की तलाश के लिए सर्च ऑपरेशन जारी है। निगरान वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर अली मदनान डोमकी ने शहादतों पर अफसोस का इजहार करते हुए वजारत दाखिला और कबायली उमूर से रिपोर्ट तलब कर ली। कराची में बेरहम लुटेरों का जाल। रवां साल अब तक 67,000 से ज्यादा केसेस रजिस्टर किए जा चुके हैं, लेकिन तफ्तीश के लिए तकरीबन 2000 पुलिस अफसरान दस्तियाब हैं। तफसीलात सालिक शाह की इस रिपोर्ट में। डर और खौफ के साए में जीते अवाम, छीना झपटी की वारदातें रहती हैं आम। बात हो रही है मुल्क के सबसे बड़े शहर कराची की। रवां साल मुआशी हब के गली मोहल्लों में छीना झपटी समेत दीगर जराइम के 67,000 से जायद केसेस रजिस्टर हो चुके हैं, जिनकी तफ्तीश
2000 के करीब पुलिस अफसरान कर रहे हैं। डिस्ट्रिक्ट साउथ में पुलिस की नफरी की तादाद 958 है, वेस्ट में 524 और ईस्ट में 1127 एहलकार फराइज अंजाम दे रहे हैं। सेंट्रल में 531 एहलकार मौजूद हैं। आदाद और शुमार जाहिर करते हैं कि कराची पुलिस में अफरादी कुव्वत ना होने के बराबर है, जिसकी वजह से मुल्जिमान बआसानी बचकर निकल जाते हैं। कराची पुलिस चीफ खादिम हुसैन रिंद ने नफरी की तादाद कम होने का एतराफ करते हुए कहा कि हुकूमत को इसके मुतालिक सोचना चाहिए। शहर में संगीन नौयत के मुकदमात की तफ्तीश डिस्ट्रिक्ट पुलिस के अलावा CIA, AVLC, CTD और दीगर इदारे भी करते हैं, लेकिन सूरत हाल ये है कि बेशतर मुकदमात सालों चलते रहते हैं। कैमरा टीम के साथ सालिक शाह, बोल न्यूज, कराची। और इसी हवाले से बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं साबिक SSP इन्वेस्टिगेशन नियाज खोसा साहब। नियाज खोसा साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। खोसा साहब, जो सूरत हाल है इस वक्त अमन अमान की कराची में, उसको देखते हुए नफरी के हवाले से क्या कहेंगे आप? जनाब, नफरी जो है वो जो हमारी ज्यादा जो नफरी है पुलिस की वो लगी हुई है सिक्योरिटी ड्यूटीज में। तो जिस तरह आबादी बढ़ रही है, जिस तरह क्राइम बढ़ रहा है, तो उसी हिसाब से नफरी को बढ़ाया जाना चाहिए और इन्वेस्टिगेशन की शोबा जो है उसको ज्यादा मजबूत करना चाहिए। उसमें जो खामियां हैं या उसकी कमियां हैं तो उनको एड्रेस किया जाए, उनको टाइम टू टाइम उनको इन चीज़ों को देखा जाए, क्योंकि आप देखेंगे हर साल जो है वो आबादी बढ़ रही है, क्राइम बढ़ रहा है और उसको पुलिस जो है तो वही है जो 85 से थी या 90 से जो नफरी थी वो बढ़ नहीं मसला उनको बढ़ाया नहीं गया। और शहर कायद में गुज़िश्ता 10 माह में क्या कुछ हुआ, जानेंगे इस रिपोर्ट में। शहर कायद में रवां साल होने वाले 954 पुलिस मुकाबले भी शहरियों को स्ट्रीट क्रिमिनल से नहीं बचा सके। कातिल डाकुओं ने रवां साल के 10 माह में 113 शहरियों को अबदी नींद सुला दिया। इनमें से 90 शहरी डकैती मज़ाहमत पर कत्ल हुए। जख्मी शहरियों की तादाद 550 है, जिनमें से 400 अफराद सिर्फ डकैती मज़ाहमत पर जख्मी हुए। दूसरी जानिब पुलिस डाकुओं के खिलाफ मुतहरिक दिखाई देती। 10 माह के दौरान पुलिस मुकाबलों में 150 डाकू अपने अंजाम को पहुंचे। 1119 डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार हुए, जबकि 6200 मुल्जिमान को रंगे हाथों धर लिया गया। 10 माह के दौरान कराची के मुख्तलिफ थानों में शहरियों ने 68,000 से जायद जुराइम की वारदातें रिपोर्ट की। सिंध सेक्रेटेरिएट पर रॉकेट हमला केस ATC ने 29 साल बाद फैसला सुना दिया। MKM के सईद भरम, फहीम मर्ची और नासिर खज्जी को बाइज्जत बरी कर दिया गया। 1995 में सिंध सेक्रेटेरिएट पर रॉकेट से हमला किया गया था, जिसमें उस वक्त के वुज़रा निसार खोड़ो समेत दीगर के दफातर तबाह हो गए थे। आगे बढ़ते हैं। कराची मैट्रिक बोर्ड में बदउनवानियों की तहकीकात शुरू। इंतजामिया के खिलाफ महकमा एंटी करप्शन भी हरकत में आ गया। डायरेक्टर को माली बेज़ाब्तियों की जांच करने की हिदायत कर दी गई। बेज़ाब्तियों की जल्द रिपोर्ट जमा करने का भी कह दिया गया है। कराची मैट्रिक बोर्ड में बदउनवानियों की तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। इंतजामिया के खिलाफ महकमा एंटी करप्शन भी हरकत में आ गया। डायरेक्टर को माली बेज़ाब्तियों की जांच करने की हिदायत भी जारी कर दी गई है। बेज़ाब्तियों की जल्द रिपोर्ट जमा कराने का भी कह दिया गया है। कराची मैट्रिक बोर्ड में बदउनवानियों की तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। इंतजामिया के खिलाफ महकमा एंटी करप्शन भी हरकत में आ गया है। दुनिया फुटबॉल के हीरो मारूफ स्ट्राइकर लियोनेल मेसी ने 8वीं मर्तबा बेहतरीन खिलाड़ी का अवार्ड जीत लिया है। और इसके साथ ही बोल न्यूज से फिलहाल इतना ही। मजीद किसी भी खबर की तफसील के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com और देखते रहिए बोल न्यूज। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।